नासिर साहब, एक वाकया तो चले बागी जिना पे हुआ, दूसरा पे सोहेल आफरीदी साहब ने कल ये ट्वीट किया कि वो हैदराबाद से जब कराची के लिए निकले तो बहुत सारे रास्ते बंद कर दिए गए, मोटरवे बंद किया गया, उसकी वजह से उनको पता नहीं जंगलात से होते हुए अंदर से गलियों से होते हुए वो कह रहे 7 घंटे में पहुंचा और ना सिर्फ मेरी बल्कि मेरी पूरी टीम की जिंदगी रिस्क पे लगा दी थी। तो ये क्या हुआ है? चले यहाँ पे तो एक मामला था कि जलसे का वेन्यू क्या होगा, सीएम जो कह रहे हैं कि मेरी राह में रुकावटें खड़ी की गई, मुझे कराची नहीं पहुंचने दे रहे थे, ये क्या मामला हुआ है? देखें, वो उनको मुकम्मल तौर पर प्रोटोकॉल था और वो जो एक सिक्योरिटी अलर्ट आया हुआ है उसके तहत उनको जो महफूज तरीन रास्ते थे वहां से लेके आया गया। तो इसमें जाहिर है थोड़ी सी, वो कह रहे मेरी जान खतरे में थी, आप कह रहे हैं कि वो महफूज तरीन रास्ता था। जी, वो महफूज तरीन रास्ते थे और उनको उसमें लाया गया है। पुलिस और पूरी प्रोटेक्शन उनके साथ थी। वो हमारे मेहमान हैं और सिंध पुलिस थी उनके साथ? जिंदगी उनकी जी बिल्कुल, सब लोग उसी वजह से तो वो आए हैं उस रास्तों से। नहीं तो वो कैसे, अगर वो सारे अगर वो जैसे कह रहे हैं कि नाका लगा हुआ था और सबने बंद किया हुआ था तो फिर वो कैसे आ सकते थे? जाहिर है उनको उन रास्तों से, उन दीगर जगहों से वही लोग, उनके लिए मुश्किलात पैदा करने के लिए लगाया गया था या कोई और वजह से लगाया गया था? नहीं, ये उनकी सिक्योरिटी और उनकी हिफाजत के लिए जो था वो इस तरीके के ऊपर अमल किया गया, जो अभी रिपोर्ट आई है जो इंतजामिया ने हमें दी है। सही है। तो आसिफ कैसे साहब, इतनी अच्छी बात है, देखें वो कह रहे सिंध पुलिस साथ थी, महफूज रास्ता आपको फराम किया गया। ठीक है, रास्ता थोड़ा तवील हो गया, उनका सफर तवील हो गया, लेकिन वो कह रहे हैं कि आपको सिक्योरिटी महफूज रास्ता दिया गया है, आप कह रहे हैं कि जान खतरे में डाल दिया। मैं क्या कह सकता हूँ? देखिए, आप भी समझते हैं, ये भी समझते हैं कि किधर से क्या हो रहा है। क्या ये जमहूरी पोलिटिकल पार्टी जो है इस तरह इंस्ट्रक्शन लेगी? क्या हमारी अपनी से नहीं होगी? क्या हमने जमहूरियत को इस तरह किया है? क्या मतलब, देखिए ये हमारा कानून है। अभी जी मुझे जो रिपोर्ट मिल रही है, फूड पे रोड ब्लॉक है, जगह जगह लाठीचार्ज हो रही है, शेयरिंग हो रही है। तो नासिर साहब आप ये भी देख लेना, मतलब ये कि ये आपकी पार्टी तो देखो ये पूरी मुल्क की पार्टी थी और वो देख ले कि क्या चीजें है जिसने पीपल पार्टी को आवाम से जो है अलग कर रही है। मैं ज्यादा इसलिए नहीं जाना चाहता, मैं इस कंट्रोवर्सी में नहीं जाना चाहता, हमारी आपके लिए रिस्पेक्ट है, लेकिन देखिए ये हमारा जमहूरी हक है। ये आपके लिए एक बहुत, ये सिंध की आवाम के लिए एक नेगेटिव पाल होगा कि एक मेहमान आया है और इस मेहमान के साथ इतना जिस तरह पंजाब में भी तुकरी हुई, हम सिंध की आवाम से ये तवक्को नहीं रख रहे हैं। हम सिंध की समझते हैं कि एक पार्टी भी अपने आप को जमहूरी पार्टी कहती है, एक जिम्मेदार पार्टी कहती है। और मैंने तो आपके हमारे बिलावल भुट्टो साहब से, चूंकि मैं स्पीकर था, सारे से मेरे राबते भी थे और मतलब एक बिलीव करते हैं जमहूरियत पे। तो जमहूरियत पे बिलीव करने के लिए एक दूसरे के ऊपर अगर आप कहते हैं कि जरदारी साहब के ऊपर तनकीद भी, तो ये तो हमारे जमहूरी हक है। हमने अगर बात करनी है तो डेफिनेटली हम करेंगे। अच्छा, आप कह रहे हैं असद साहब कि अभी भी आपको ये इतलात मिली कि शेलिंग हो रही है, तो नासिर साहब अगर आप कहते हैं कि इंक्वायरी कराएंगे जो कल हुआ, तो आज भी हमने ये मनाजिर देखें, पूरा वक्त के जो बागे जिना में पुलिस मोबाइल्स थी, वहां पे कैदी वैन खड़ी हुई थी और जो लोग अंदर आ रहे थे बागे जिना में जलसा अटेंड करने के लिए उनको गिरफ्तार भी किया जा रहा था, उन पे शेलिंग भी हो रही थी, फिर दूसरी तरफ से पथराव भी हुआ। तो बागे जिना तो आपने दे दिया है, तो फिर वहां पे पुलिस क्या कर रही है, क्यों रोक रही है लोगों को अंदर आने से? देखिए, वहां पे कुछ इसकी वजह से ये बदमज़गी हुई। असद कैसर साहब हमारे इंतहाई मोहतरम है। मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ कि सीएम के पी सोहेल आफरीदी साहब अचानक तो नहीं आए थे ना सिंध में, उनका प्रोग्राम शेड्यूल प्रोग्राम था और सबके इल्म में था। अगर हमारे ऊपर किसी का प्रेशर होता तो क्यों इस तरह से चेयरमैन साहब के हुक्म पे हमारे कैबिनेट के सीनियर वजीर जो डिविजनल प्रेसिडेंट भी हैं कराची के, सईद गनी साहब, वहाँ पे उनको वेलकम करते, अजरक और टोपी पेश करते, या फिर उनका प्रॉपर तरीके से उन्होंने हर जगह जहां वो उन्होंने जाना चाहा वहां पे उनको फैसिलिटेट किया गया, उनका पूरा प्रोटोकॉल, उनकी बात हो रही है कि देखिए जो सिंध की मेहमान नवाजी है उसकी तारीफ हो रही थी, आपके जमहूरी इक़दार की जो है तारीफ हो रही थी, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये तमाम चीजें, क्योंकि शायद नून लीग को, मैंने आप ट्वीट निकाले, मैंने कल इनकी तारीफ की है। मैं नासिर साहब ये पूछना चाह रहा हूँ कि ये जब तमाम तारीफें हो रही थी उसको ऑब्वियसली नून लीग को तो अच्छा नहीं लग रहा था, क्योंकि वहां तो इल्जाम लग रहा था कि देखिए पंजाब में आपने कितना मिसमैनेज किया, यहाँ कितनी अच्छी तरीके से उनका एक जमहूरी तरीके से इस्तकबाल किया गया है। तो ऐसा तो नहीं लग रहा, ऐसा तो नहीं कि नून लीग को परेशानी हो रही थी, उनको बुरा लग रहा था जिस वजह से आपको अपनी स्ट्रेटजी तब्दील करना पड़ी? नहीं, बिल्कुल नहीं, हमारी स्ट्रेटजी तब्दील नहीं हुई, ना ही नून लीग ने हमें कोई गिला किया है, ना ही किसी और तरफ से। मैं सिंपल सी एक बात बता रहा हूँ ना कि कल बागे जिना के लिए 4 साढ़े 4 बजे तक बात होती रही कि जी आप दे दें, 5 बजे तक दे दें, वो 6:30 बजे निकला है नोटिफिकेशन। तो उसके बाद से ही ये चेंज हो गया जी नहीं जी हम रोड पे करेंगे, और फिर वो एक
جی، لیکن میں ذاتی طور پر معذرت کرتا ہوں اگر کہیں پہ کوئی اس طرح کی کوئی چیز ہوئی ہے، کیونکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے، اور وہ بھی ایک صوبے کے سی ایم ہیں، اور ہم نے جو کچھ بھی کیا ان کے استقبال اور ساری چیزیں وہ ہم نے کے پی کے عزت دی، کیونکہ وہ ان کا مینڈیٹ ان کے پاس تھا، اور ہمارے پر کوئی اس طرح کا پریشر نہیں. یہ جو ابھی بھی چیزیں ہو رہی ہیں، دیکھیں تھوڑا سا ایگریسو موب بھی ہو رہا ہے نا، جہاں سے لوگ آ رہے ہیں وہ پھر وہ پولیس اور وہ سارا سلسلہ ہوتا ہے، کہیں پہ سیکیورٹی ایشوز آ جاتے ہیں، تو اس وجہ سے ہو رہا ہے. ابھی بھی اگر کوئی اسد صاحب ہم ایسی کوئی چیز ہوتی ہے تو باغ جناح میں کیسے کافی تعداد ہے اب بھی موجود. اسد صاحب اب یہ بتائیے گا کہ اب ظاہر سی بات ہے ملک اس میں تو نہیں پھنسا رہ سکتا کہ ہر ہفتے کسی نہ کسی شہر میں موبلائزیشن ہو اور پھر سڑکیں بلاک ہوں اور پھر ایک کشیدگی کا ماحول بڑھے. ظاہر سی بات ہے سیاسی جماعتوں کی کوشش تو یہ ہونی چاہیے کشیدگی کو کم کرے. یہ موبلائزیشن سے تو کم ہوتی ہوئی نہیں نظر آ رہی، نہ پنجاب اور آپ کے درمیان، نہ جو اس وقت سندھ یا بالخصوص کراچی میں ہوا. تو پھر کیا آگے طریقہ کار کیا ہے اس کا کہ بیٹھیں ڈائیلاگ کریں، کہیں نہ کہیں ماحول کو ٹھنڈا کریں، تھوڑی اسپیس حکومت آپ کو دے، آپ ایک قدم پیچھے ہٹیں، کہیں نہ کہیں تو اس کو سیٹل کرنا پڑے گا نا. روز یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جو اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. دیکھیں ابھی تو سب سے پہلے میں نے آپ کو پتا ہے میں کبھی پینل میں نہیں آتا. میں نے ناصر صاحب کو چیک کیا تو میں اس لیے کیونکہ ابھی ایونٹ جاری ہے اور یہ بہت ریزنیبل آدمی ہے، اس کا میرا رسپیکٹ ہے، تو اس لیے میں جو ہے نا یہ پینل میں آیا ہوں. تو ایک تو یہ ہے کہ ابھی جو چیز ہو رہی ہے یہ خود چیک کر لیں. ہم پرامن طور پر اپنا جلسہ کرنا چاہتے ہیں، بس ہمیں اپنے پرامن جلسے کے لیے آج مطلب 2-3-4 گھنٹے ختم ہو جائے گا نا، فارغ ہو جائے گا. تو یہ جو ہے نا کم از کم اپنی سندھی مہمانداری کا وہ لحاظ رکھے، اور جو سندھ کی عوام کے بارے میں اور سندھی قوم کے بارے میں جو کہ ہمارے ایک امپریشن ہے کہ یہ بڑے مہماندار اور دوسرے لوگوں کو عزت، کیونکہ میرے یہاں بھی سندھی میں بھی اس کے ساتھ اچھا ہو رہا ہے. تو مجھے امید ہے کہ کوئی بدمزگی روکنے کے لیے اپنا رول پلے کریں گے. اور میں اپنی پارٹی سے بھی کہتا ہوں کہ بس وہ اپنا جلسہ کرے، کیونکہ وہاں لائٹ بھی نہیں ہے، بہت مشکلات ہیں ہمارے لیے. لیکن بہرحال یہ جو بھی دیکھتے ہیں ہمیں کہ یہ کیا جسٹر دیتے ہیں. باقی جو آپ نے بات کی ہے، دیکھیں سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ اس وقت ملک میں جمہوریت نہیں ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ اس وقت ہم سب کے لیے چیلنج ہے کہ ووٹ کا جو تقدس ہے وہ ختم ہو گیا ہے. لوگ ووٹ ایک کو پڑھتے ہیں، اسمبلی میں بیٹھتا دوسرا ہے، اور یہ صورتحال میں نہیں سمجھتا. ایسا آئندہ کے نظام میکینزم ہونا چاہیے، اور اس پہ ہم ہر ایک کے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں کہ ایک فری اینڈ فیئر الیکشن ہو، اور ایک ایسا الیکشن کمیشن وجود میں آئے جس کے اوپر سب کا اعتماد ہو، اور وہ الیکشن کا انعقاد کرے، اور جو الیکشن ہو سب کو قابل قبول ہو. عوام جس کو مینڈیٹ دے سب مانے، اور ایک پاورفل پارلیمنٹ، صحیح معنوں میں عوام کی نمائندہ پارلیمنٹ آئے، تاکہ عوام کی وہ پالیسی بنے جو عوام کی خواہشات اور ان کی توقعات اور اس کی مدت کے مطابق پالیسی ہو. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک نئی مثالی جمہوریت کی ضرورت ہے، کہ جس میں ہم 1973 کا آئین جو کہ ان کی جو لیڈر تھا، جو ان کا اس پارٹی کا خالق تھا، جو انہوں نے تحفہ دیا تھا، اسی کو واپس ریسٹور کرے. جمہوریت کو ہم دوام دیں، ڈیموکریسی کو پنپنے دیں، اور ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی ہو. بس ہم اس لیے میثاقی جمہوریت پہ جو ہے نا ہم ہر ایک کے ساتھ بات کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ.